अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं खालिद हमीद, एक खबर की तफसीली रिपोर्ट के साथ। जैसा कि आपने सुना होगा खबरों में कि इसराइल और फ़लस्तीन के लिए दो रियासती हल से मुतालिक एक 3 रोज़ा कॉन्फ्रेंस अक़वाम मुत्तहिदा के हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क में आज शुरू हो गई है। इसकी मेज़बानी फ्रांस और सऊदी अरब मुश्तरका तौर पर कर रहे हैं। आज के इफ्तिताही इजलास से अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतरस ने खिताब किया। इसकी मज़ीद तफसीलात जानने के लिए हमने दावत दी है डॉन अखबार से वाबस्ता मारूफ सहाफ़ी अनवर इकबाल को, जो यहाँ वाशिंगटन में मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम अनवर इकबाल साहब, आपको वालेकुम हमने दावत अस्सलाम। दी। आपने कल बड़ी तफसीली रिपोर्ट दी थी इस कॉन्फ्रेंस के बारे में, तो हम जानना चाहेंगे, हमारे नाजरीन जानना चाहेंगे कि क्या आपके पास मालूमात हैं इसकी। जी, वालेकुम अस्सलाम। देखिए, ये एक बड़ी इम्पोर्टेंट अहम कॉन्फ्रेंस है जो कि फ्रांस और सऊदी अरब ने मुश्तरका तौर पे ये स्पॉन्सर की है। और इसमें जो अहम बात ये है कि इसकी स्पॉन्सरशिप का ऐलान करने से पहले फ्रांस ने ये भी इशारा दिया था कि वो अनक़रीब फ़लस्तीन की हुकूमत को तस्लीम कर लेंगे, क्योंकि फ्रांस बिलीव करता है 2 रियासती फ़ॉर्मूले पे, यानी उस खित्ते में 2 रियासतें होनी चाहिए, एक इसराइल की और एक फ़लस्तीन की। और इसलिए हम फ़लस्तीन को तस्लीम करने का भी सोच रहे हैं। इस पे बड़ा स्ट्रॉन्ग रिएक्शन आया अमेरिका से और इसराइल से। और कल जब कॉन्फ्रेंस शुरू हुई, उस वक़्त भी कल से दोपहर को अमेरिकी दफ़्तर ख़ारिजा ने एक बयान इश्यू किया, जिसमें उन्होंने कॉन्फ्रेंस को कंडेम किया और फ्रांस को भी तंबीह की। और दीगर कई और यूरोपीय ममालिक हैं, जर्मनी है, नॉर्वे है, उन्होंने इशारे दिए कि वो भी फ़लस्तीन रियासत को तस्लीम करने पे तैयार हैं। तो उनको भी उन्होंने मना किया, उन्होंने कहा आप ऐसा ना करें, इससे फ़लस्तीन का मसला हल नहीं होगा, बल्कि मज़ीद बिगड़ जाएगा। तो अब यानी इसमें इस कॉन्फ्रेंस से तवक्कुआत तो बहुत थी, लेकिन अगर अमेरिका इतना खुल के मुखालफत कर रहा है, तो फिर उसमें ज़ाहिर है कि फिर उसकी कामयाबी की जो चांसेज़ हैं कामयाबी के, वो कम हो जाते हैं। अब कल क्या हुआ, देखें, हमारे वज़ीर ख़ारिजा यहाँ थे, वो बीच में शरीक हुए, उन्होंने तकरीर भी की। और उसके बाद उनका फ़ोन आया उनको अमरीकी वज़ीर ख़ारिजा का, और क्या बातचीत हुई इसकी तो कोई तफ़सील नहीं बताई गई, सिवाय पाकिस्तान ने एक छोटी-सी प्रेस रिलीज़ इश्यू की और उसमें वही बातें की गई जो की जाती हैं, दो तरफ़ा ताल्लुकात वगैरह। लेकिन आपको पता होगा कि जुमे को पहले वो वाशिंगटन में अमरीकी वज़ीर ख़ारिजा से मुलाकात कर चुके थे। तो इसके बाद अचानक फ़ोन कॉल उस कॉन्फ्रेंस के दौरान, वो ज़ाहिर है दो तरफ़ा ताल्लुकात पे नहीं थी वो फ़ोन कॉल। तो अब अगर इतना दबाव बना रहेगा दुनिया पे, तो फिर दुनिया जो है कोई किसी फ़ैसले पर नहीं पहुँच सकती। अक़वाम मुत्तहिदा भी कोई इस पे फ़ैसला नहीं कर सकता। सिर्फ़ यही होगा कि बड़ी अक्सरियत से ये तजवीज़ जो है कि दो रियासती फ़ॉर्मूला नाफ़िज़ किया जाए, फ़लस्तीन के रियासत का क़याम अमल में लाया जाए, वो मंज़ूर हो जाएगा, लेकिन अमेरिका की हिमायत के बगैर नाफ़िज़ नहीं हो सकेगा। जैसा कि आपने अभी कहा कि नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारिजा इसहाक़ डार ने भी शिरकत की और उनका बड़ा दो टोक मौक़िफ़ है। और अमेरिका के तो मुखालफत है ही। सऊदी अरब के वज़ीर ख़ारिजा शहज़ादा फ़ैसल बिन फ़रहान ने भी वाज़ेह किया है कि वो फ़लस्तीनी रियासत उस वक़्त तक कायम नहीं की जाती, तो वो इसराइल से ताल्लुकात कायम नहीं करेंगे। तो अब इस सूरत हाल में इन लोगों के जो मौक़िफ़ हैं बड़े दो टोक हैं और लगते हैं कि वो अपने मौक़िफ़ पे कायम हैं। तो अब आप कह रहे हैं कि अमेरिका और इसराइल मुखालफत कर रहे हैं, तो फिर इसकी कामयाबी के क्या इम्कानात रह जाएँगे? देखिए ना, अब इसके बाद डिप्लोमैटिक मैनूवरिंग शुरू होगी। उसमें ये होगा कि अमेरिका कोशिश करेगा सऊदी अरब को इस बात पे राज़ी करने के पे कि वो फ़लस्तीनी रियासत के क़याम के बगैर ही इसराइल से सफ़ारती ताल्लुकात कायम कर ले, और वो दीगर ममालिक जो हैं इन पे भी प्रेशर लाएगा कि वो अपने ताल्लुकात अमेरिका से वो इसराइल से नॉर्मलाइज़ करें। लेकिन मसला ये है कि
پھر سعودی عرب کے لیے بہت مشکل ہوگا فلسطینی ریاست کے قیام کے بغیر اسرائیل کو تسلیم کر لینا، کسی بھی مسلم ملک کے لیے، پاکستان کے لیے بھی، اور پھر وہ ہنگامے بڑھیں گے تو میرا خیال ہے سعودی عرب بھی ابھی نہیں چاہے گا، تو پھر مسئلہ ایک دفعہ الجھ کے رہ جائے گا، کیونکہ سعودی عرب ایک پوزیشن لے لے گا اور پاکستان جیسے اور دوسرے ممالک ایک پوزیشن لے لیں گے، جن ممالک نے اسرائیل کو تسلیم کر رکھا ہے مسلمان ملکوں میں سے، وہ تو قائم رہیں گے اس پہ۔ اچھا، اس دوران اگر امریکہ فرانس کو کنونس نہیں کر سکا تو فرانس اور کچھ یورپی ممالک بھی اس فلسطینی ریاست کو تسلیم کر لیں تو ایک بڑی ہی گمبھیر صورتحال پیدا ہو جائے گی، جس میں ایک طرف بات کی جائے گی کہ فلسطینی ریاست کے قیام کی، اور ایک طرف امریکہ کا دباؤ ہوگا کہ نہیں، اس کو مؤخر کیا جائے جب تک کہ ہم کوئی حل تلاش نہ کر لیں۔ تو مجھے تو لگتا ہے کہ مستقبل قریب میں یہ مسئلہ حل ہوتا نظر نہیں آتا۔ اچھا، فرانس بڑے زوردار طریقے سے اس میں آیا ہے اور اس نے موقف اختیار کیا ہے، اور یہ فرانس سعودی عرب کے ساتھ یہ کانفرنس بھی بلائی ہے، تو یہ کیا وجہ ہے کہ فرانس جو ہے اتنی زوردار طریقے سے اس میں میدان میں آ گیا؟ فرانس کی ایک جب سے یہ 7 اکتوبر 2023 والا واقعہ تھا، اس کو ظاہر ہے فرانس سمیت یورپ کے سارے ممالک نے کنڈم کیا، بلکہ دنیا کے بیشتر ملکوں نے اس کو دہشت گردی قرار دیا اور اس کو مذمت کی، لیکن اس کے بعد سے جو اسرائیلی کارروائی ہوئی اس میں صرف فرانس نہیں ہے، میں سمجھتا ہوں یورپ میں بھی اثر ہوا ہے۔ آپ دیکھیں امریکہ میں بھی مظاہرے ہوئے فلسطینی جماعت میں، لیکن امریکہ سے کہیں زیادہ اثر پڑا ہے یورپ پہ۔ یورپ میں عوام بھی جو ہے، عوام کی اکثریت یہ سمجھتی ہے کہ اسرائیل زیادتی کر رہا ہے، اور اسرائیل جو ہے وہاں جینوسائیڈ کر رہا ہے، اور اسرائیل پہ دباؤ لایا جائے کہ وہ اس سے بعد رہے، اور فلسطینیوں کو بھی کچھ نہ کچھ ایک ایسا ڈھانچہ بنایا جائے جس میں وہ وہاں رہنے والی یہودیوں کے ساتھ کو ایگزسٹ کر سکیں۔ تو یورپ میں خاص طور پہ فرانس میں یہ فیلنگ بہت اسٹرانگ ہے، اور یہی بات ظاہر ہے کہ وہاں کی جو حکومت کے موقف میں بھی نظر آ رہی ہے، کیونکہ ایک پاپولر کاز ہے تو اس کو حکومت بھی اس کے ساتھ کھڑی ہے۔ جی، کینیڈا اور برطانیہ نے بھی بڑا سخت موقف اختیار کیا ہے، اور وہ ساتھ دے رہے ہیں فرانس کا۔ تو یہ جو یورپی ممالک اتنا دباؤ ڈال رہے ہیں، تو کیا امریکہ اور اسرائیل اس کو برداشت کر لیں گے؟ امریکہ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے سارا کچھ۔ دیکھیں اسرائیل کو جو ساری سپورٹ جاتی ہے امریکہ سے جاتی ہے، اسلحہ سارا امریکہ سے جاتا ہے، ان کا جو انفلوئنس ہے، ان کی لابیز امریکہ میں ہیں، اگر امریکہ حمایت کرتا رہا تو اسرائیل کے موقف میں کوئی تبدیلی نہیں آئے گی۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ امریکہ کا موقف تبدیل ہو، کیونکہ امریکہ اس پوزیشن میں ہے کہ وہ یورپ کے بغیر بھی اپنی بات منوا سکتا ہے، اور بات اگر منا نہ سکے تو قائم رہ سکتا ہے اپنی بات پہ، اور امریکہ قائم رہے گا اس وقت تک جب تک کہ خود امریکہ پر کسی طرح سے امریکہ کے اندر دباؤ نہ بنے۔ یورپ کی بات بالکل درست ہے، اس کا بہت زیادہ فائدہ ہوگا فلسطینیوں کو، لیکن جو گراؤنڈ پہ جو تبدیلی ہے وہ امریکہ کے بغیر نہیں آ سکتی۔ بالکل ٹھیک ہے، تو دیکھتے ہیں، کانفرنس ابھی 2 دن اور جاری رہے گی، اور کیا موقف اختیار کیا جاتا ہے اور کیا صورتحال ہوتی ہے۔ بہت شکریہ انور اقبال صاحب، آپ نے ہمیں ٹائم دیا، اور ہم آئندہ بھی آپ سے ملاقات کرتے رہیں گے اور تفصیلات جانتے رہیں گے۔ بہت شکریہ آپ کا۔ تو ناظرین، یہ ایک رپورٹ تھی مختصر سی جو ہم نے آپ کی خدمت میں پیش کی۔ آئندہ بھی کوئی جو خبریں ہوں گی اور اس کی تفصیلات جاننے کے لیے ہم مختلف صحافیوں سے اور بااثر افراد سے وہ گفتگو کریں گے۔ خالد حمید کو اب اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔